अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं वो कौन से 7 काम हैं जिनका सवाब आपको मरने के बाद कब्र में भी मिलता रहेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप में बैठने से क्यों मना फरमाया है। आज की वीडियो में हम आपको कुरान की नसीहतें और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी प्यारी हदीस बयान करेंगे जो हम सब के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। वीडियो का एक एक सेकंड कीमती है, इसे स्किप मत कीजिए, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहुत से लोग दुनिया में नरम नरम बिस्तरों पर अल्लाह ताला का जिक्र करते होंगे, अल्लाह ताला उनको ऊंचे ऊंचे दर्जे अता फरमाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस तरह से शराब पिए फिर बग़ैर तौबा किए इसी हालत में मरेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने शराब पिए बगैर तौबा किए बगैर इसी हालत में मरेगा, शराब पीकर तौबा किए बगैर इसी हालत में मरेगा तो क़यामत के दिन प्यासा उठाया जाएगा। अल्लाह ताला क़यामत के दिन बंदों को ख़िताब करते हुए फरमाएगा, तुम को जिस तरह हमने पहली मर्तबा दुनिया में पैदा किया इसी तरह हमारे हुक्म से दोबारा ज़िंदा होंगे। आज तुम हमारे पास आए मगर तुमने तो ये समझ लिया था कि हम तुम्हारे लिए दोबारा लौटा जाने का कोई वक्त ही मुकर्रर नहीं करेंगे। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, ईमान वालों, अल्लाह से डरते रहो और हर शख्स को गौर करना चाहिए कि दुनिया में रहकर उसने कल क्या किया था, आगे भेजा है, और अल्लाह ताला से डरते रहो। यकीनन तुम जो कुछ भी दुनिया में करते हो सब अल्लाह को मालूम है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि एक शख्स हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगा, बारिश ना होने की वजह से जानवर मर गए और रास्ते बंद हो गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, जिसकी वजह से मुसलसल 1 हफ्ता बारिश हुई। वो अगले जुमे को आकर कहने लगा, या रसूलल्लाह, बारिश ज़्यादा होने की वजह से मकानात गिर गए और रास्ते बंद हो गए और जानवर मर गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर खड़े होकर दुआ फरमाई, अल्लाह ताला ने, ए अल्लाह, टीलों और पहाड़ों और नालों और दरख्त उगने की जगह में बरसा। दुआ करते ही मदीने से बादल छट गया। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह ही ज़िंदगी व मौत देता है, अल्लाह ताला के अलावा कोई काम बनाने वाला और मदद करने वाला नहीं है। खुलासा, इन बातों पर ईमान लाना और उसका यकीन रखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मैयत को कब्र में उतारते तो ये दुआ पढ़ते, बिस्मिल्लाहि व अला मिल्लति रसूलुल्लाह। तर्जुमा, अल्लाह के नाम से और उसके रसूल के मिल्लत पर दफन करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान के हर जोड़ पर रोज़ाना 1 सदका लाजिम है। 2 आदमियों के दरमियान इंसाफ कर देना भी सदका है। किसी शख्स को जानवर पर सवार करने में या उसका सामान रखने में मदद करना भी सदका है और अच्छी बात किसी को बता देना भी सदका है। नमाज के लिए उठने और हर कदम पर भी सदका है। रास्ते से तकलीफ़ देने वाली चीज़ का हटा देना भी सदका है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग कुफ्र करते हैं तो अल्लाह ताला के मुकाबले में उनका माल व औलाद कुछ काम नहीं आएगा और ऐसे लोग ही जहन्नुम के ईंधन होंगे। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, तुम जहाँ कहीं भी होंगे तुमको हर हाल में मौत आ पकड़ेगी, चाहे तुम मजबूत दिलों में महफूज हो,
چاہے تم مضبوط قلعوں میں محفوظ ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قبر روزانہ پکار کر کہتی ہے، میں عزت، وحشت اور کیڑوں کا گھر ہوں، میں آگ کا تنور یا جنت کا باغ ہوں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ذر، جب تم سالن پکاؤ تو اس میں پانی زیادہ کر دو، یعنی شوربہ زیادہ رکھو، اپنے پڑوسی کی خبر رکھو اور ان میں تقسیم کرو۔ اللہ تعالیٰ نے پرندوں کو پر عطا کیے فرمائے جن سے وہ اڑتے ہیں، کبھی پروں کو فضا میں پھیلائے رہتے ہیں اور کبھی سمیٹ لیتے ہیں، دونوں حالتوں میں وہ فضا میں موجود رہتے ہیں اور وزن ہونے کی وجہ باوجود زمین پر نہیں گرتے۔ فضا میں کون روکے رکھتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ان پرندوں کو اپنے قدرت سے فضا میں اڑنے کی صلاحیت سے نوازا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، کیا وہ لوگ اپنے اوپر اڑنے والے پرندوں کو نہیں دیکھتے کہ وہ پر پھیلائے ہوئے اڑتے پھرتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں سمیٹ لیتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں، دونوں حالت میں وزنی ہونے کے باوجود وہ آسمان کے درمیانی فضا میں پھرتے رہتے ہیں، انہیں خدائے رحمان ہی فضا میں تھامے رکھتا ہوا ہے، بے شک ہر چیز اس کی نگاہ میں ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، جمعے کے دن جب جمعے کی نماز کے لیے اذان دی جائے تو سب کے سب اللہ کے ذکر کی طرف دوڑے پڑو اور خرید و فروخت چھوڑ دو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو۔ خلاصہ، جمعے کے دن اذان سننے کے بعد فوراً جمعے کے لیے نکلنے کی تیاری کرنا اور ساری دنیاوی کام و کاج کا چھوڑنا ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 7 چیزیں جن کا ثواب بندے کے مرنے کے بعد بھی جاری رہتا ہے جبکہ وہ قبر میں پڑا ہوا ہوتا ہے: جس نے علم و دین سکھایا، یا کوئی نہر کھدوائی، یا کوئی کنواں کھدوایا، یا کوئی درخت لگوایا، یا کوئی مسجد بنوائی، یا کوئی قرآن چھوڑ گیا، یا کوئی اولاد چھوڑی جو اس کے لیے مرنے کے بعد بھی مغفرت کی دعا کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اجنبی عورت کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی آنکھوں میں آگ بھر دیں گے اور جہنم میں داخل کر دے گا، اور جس نے اپنے نگاہ کو نیچے کر لیا تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں اپنی محبت ڈال دے گا اور قیامت کے دن اسے جنت میں داخل کر دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک تمہارے اندر مال کی اتنی کثرت نہ ہو جائے کہ وہ بہنے لگے، یہاں تک کہ مال والے آدمی کے اس بات پر رنج و غم ہوگا کہ اس سے کون صدقہ قبول کرے گا۔ وہ ایک آدمی کو صدقے کے لیے بلائے گا تو وہ کہہ دے گا کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وہ گھر ہمیشہ رہنے کے باغ میں ہیں جن میں پرہیزگار لوگ داخل ہوں گے، ان باغوں کے نیچے دودھ، شہد اور پاکیزہ شراب کی نہریں بہہ رہی ہوں گی، جس چیز کو ان کا جی چاہے گا وہ ان کو وہاں ملے گی۔ اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو ایسے ہی بدلے دیا کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دھوپ میں بیٹھنے سے بچو کیونکہ اس سے کپڑے خراب ہوتے ہیں، بدن سے بدبو پھوٹنے لگتی ہے اور دبی ہوئی بیماریاں ابھر آتی ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، تمہارے اموال و اولاد تمہارے اللہ کے ذکر سے قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، تمہارے اموال و اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے، اور جو شخص ایسا کرے گا تو وہی لوگ نقصان میں پڑنے والا ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔